अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या आप जानते हैं कि हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम की मौत कैसे होगी? जी हाँ, हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम जो तमाम फ़रिश्तों के सरदार हैं, जो अल्लाह के सबसे बड़े और सबसे प्यारे फ़रिश्ते हैं, तो उनकी मौत का ये वाक़या सुनकर हमारा ईमान और ताज़ा हो जाता है और हमें यानी इंसान को उसकी असल याद आ जाती है कि उसकी असल पहचान क्या है। इस वाक़या को आखिर तक ज़रूर सुनिएगा और इसे समझने की भी कोशिश कीजिएगा कि इंसान आखिर दुनिया में आया है तो क्यों आया है, और वो जब दुनिया में आया है तो एक न एक दिन उसे अल्लाह के पास जाना ही है। इसे इसलिए आखिर तक ज़रूर देखिएगा और दूसरों तक भी ज़रूर शेयर कीजिएगा। और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा और जाते जाते कमेंट बॉक्स में अपनी राय, अपना फीडबैक ज़रूर देते हुए जाइएगा। चलिए वीडियो शुरू करती हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के नाम से जो बहुत मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। जैसे कि हम सबको पता है कि हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम अल्लाह के सबसे बड़े और सबसे प्यारे फ़रिश्ते हैं। वो तमाम फ़रिश्तों के सरदार हैं। वो नबियों के पास से वही लेकर आते हैं, वही लेकर आने का काम उन्हीं का था, हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम का, और सबसे बड़े फ़रिश्ते हैं फ़रिश्तों में। तो उनकी मौत का एक ऐसा राज है, एक ऐसा वाक़या है कि इसे अगर इंसान सुने तो उसको अपनी असल अहमियत, उसकी असल पहचान उसे याद आ जाती है कि वो मिट्टी का पैदा हुआ है और उसी मिट्टी में उसे एक न एक दिन ज़रूर वापस जाना है। और ये सिलसिला है जब क़यामत का दिन आएगा, जब अल्लाह के हुक्म से हज़रत इसराफील अलैहिस्सलाम जब सूर फूंक देंगे और हर जानदार चीज़ को ख़त्म हो जाएगी, यानी हर जानदार चीज़ को मौत आ जाएगी। फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसके बाद हज़रत इसराफील अलैहिस्सलाम से पूछेंगे कि अब कौन बचा है, क्योंकि जब तमाम कायनात ख़त्म हो जाएगी, सारी दुनिया ख़त्म हो जाएगी, दुनिया में कोई चीज़ बाकी नहीं रहेगा, तो फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त पूछेंगे कि अब कौन बचा है। तो हज़रत इसराफील अलैहिस्सलाम फरमाएंगे कि या अल्लाह, अब सिर्फ 4 फ़रिश्ते बचे हैं, जैसे कि यानी कि मैं, हज़रत इसराफील अलैहिस्सलाम, हज़रत मीकाईल अलैहिस्सलाम, हज़रत इज़राईल अलैहिस्सलाम, हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम। तो अल्लाह सुब्हान व तआला फिर हज़रत इसराफील अलैहिस्सलाम को फरमाएंगे कि तुम हज़रत इसराफील और हज़रत मीकाईल और हज़रत इसराफील की रूह कब्ज़ कर लो। तो अल्लाह के हुक्म से हज़रत इसराफील और हज़रत मीकाईल अलैहिस्सलाम को मौत आ जाएगी। फिर उसके बाद अल्लाह सुब्हान व तआला हज़रत इज़राईल अलैहिस्सलाम से फिर पूछेंगे कि अब कौन बचा है। तो हज़रत इज़राईल अलैहिस्सलाम अर्ज़ करेंगे कि या अल्लाह, मैं बचा हूँ और तेरा प्यारा फ़रिश्ता हज़रत जिब्राईल बचा है। तो अल्लाह के हुक्म से अल्लाह हुक्म देंगे कि अब जिब्राईल की भी रूह कब्ज़ कर ली जाए। तो बाज़ रिवायत में आता है कि जब हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम की रूह कब्ज़ करने की बारी आएगी तो हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम उस वक्त सजदे में गिर जाएंगे और अल्लाह की तस्बीह और अल्लाह का ज़िक्र इस तरीके से बयान करेंगे कि आज से पहले और ना ही उसके बाद किसी इंसान ने, किसी फरिश्ते, किसी नबी ने इस तरीके से अल्लाह का ज़िक्र, अल्लाह का तस्बीह बयान किया हो। तो इस तरीके से वो सजदे में गिर करके अल्लाह का हम्दो सना करेंगे और अल्लाह का हम्दो सना करते करते अपनी रूह खालिक हकीकी के सुपुर्द कर देंगे, यानी अपनी रूह सजदे में जाके अल्लाह के सुपुर्द कर देंगे। फिर अल्लाह के हुक्म से जब हज़रत इज़राईल अलैहिस्सलाम की मौत आ जाएगी, फिर अल्लाह सुब्हान व तआला अपने से ही सवाल करेंगे और अपने से ही जवाब देंगे। अल्लाह सुब्हान व तआला उस वक्त सवाल करेंगे कि है कोई जो आज किसी की बादशाही है जो मेरे सामने आए। उसके बाद फिर खुद ही अल्लाह सुब्हान व तआला जवाब देंगे कि नहीं, आज किसी की बादशाही नहीं, आज किसी का कुछ नहीं चलेगा, आज सिर्फ़ और सिर्फ मेरी बादशाही, आज सिर्फ़ और सिर्फ मेरी ताकत चलेगी। क्योंकि क़यामत का दिन जब आ जाएगा, सारे लोगों का, पूरी दुनिया और आसमान वालों का सबका फ़ैसला हो जाएगा, तो अल्लाह सुब्हान व तआला यही खुद अपने से ही सवाल करेंगे और ख़ुद अपने से ही जवाब देंगे। उस वक्त कोई किसी का नहीं होगा, ना माँ, ना बाप, ना भाई, ना बहन, ना रिश्तेदार, ना दोस्त, ना साथी, कोई किसी का नहीं होगा। सिर्फ़ और सिर्फ उस दिन अल्लाह सुब्हान व तआला की ज़ात अकेली रहेगी और हम हमारे आमाल के साथ हम रहेंगे। इसलिए हमें उस दिन से डरना चाहिए और अल्लाह सुब्हान व तआला की सच्चे दिल से हमें उसकी इबादत करनी चाहिए, अपने गुनाहों की सच्चे दिल से तौबा करनी चाहिए, इस्तग़फ़ार करनी चाहिए
کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ تو ہمیشہ ہمیشہ ہمیں بلاتا ہے، وہ ہر وقت ہمارے ساتھ ہے، ہر گھڑی ہمارے ساتھ ہے۔ وہ ہمیشہ ہمیں بلا رہا ہے کہ تم میرے پاس لوٹ آؤ۔ اب تم جب بھی میرے پاس آؤ گے، جس حال میں بھی آؤ گے، جس گھڑی میں بھی آؤ گے، میں تمہیں اپنا لوں گا، میں تمہیں معاف کر دوں گا۔ ہمیں صرف یہی سوچنا چاہیے کہ ہمیں یہ نہیں سوچنا چاہیے کہ ہم تو گنہگار ہیں، ہم تو دنیا بھر کے گناہ کیے ہیں، تو ہم کس صورت میں، کس حال میں، کس طریقے سے، کیسے، کیا لے کر اللہ کے سامنے جائے، کیا منہ لے کر اللہ کے سامنے جائے۔ اللہ کے سامنے جانے کے لیے کچھ لے کر جانا نہیں پڑتا ہے، کیونکہ جس طرح انسانوں کے پاس جانے کے لیے ہمیں کچھ نہ کچھ لے کر جانا پڑتا ہے، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کے پاس جانے کے لیے ہمیں کچھ لے کر جانے کی ضرورت نہیں، صرف اور صرف ہمیں بس ایک بار اپنے زبان سے کہنا ہے کہ یا اللہ توبہ۔ ایک بار جس دن بھی آپ سچے دل سے اللہ سبحانہ تعالیٰ کو توبہ بول دیں گے، تو اسی دن سے دیکھیے گا کہ آپ کی زندگی کی شروعات، آپ کی زندگی میں جتنے بھی مشکلات، پرابلمس، مسائل وغیرہ ہیں، سب کے سب اللہ کے ذریعے سے، اللہ کے حکم سے خود بخود ختم ہوتی چلی جائے گی۔ اس لیے ہمیں یہی ہمیشہ اپنی زندگی میں کرنا چاہیے، کیونکہ جب تک ہماری زندگی ہے، ہماری سانسیں چل رہی ہے، ہمیں صرف اور صرف یقیناً اللہ ہی پر بھروسہ کرنا چاہیے، اور اسی سے ہی مدد طلب کرنی چاہیے، اسی سے ہی دعا کرنی چاہیے، کیونکہ ہماری دعاؤں کا سننے والا بھی وہی ہے اور نہیں سننے والا بھی وہی ہے۔ کیونکہ اگر وہ ہماری دعاؤں کو سنتا ہے تو ہمارے بیڑے پار ہو جاتے ہیں، اور اگر وہ نہیں سن رہا ہے، ہمیں ایسا لگ رہا ہے کہ ہماری دعائیں نہیں سن رہا ہے، تو لیکن وہ اللہ رب العزت دعائیں سب کی سنتا ہے۔ ایسا نہیں کہ کسی کی دعائیں نہیں سنتا ہے، کسی کی دعاؤں کو وہ دنیا میں ہی اس کا جواب دے دیتا ہے، دنیا میں ہی اس کے پھل دے دیتا ہے جو وہ مانگتا ہے، لیکن کچھ خاص دعاؤں کو اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کی آخرت کے لیے، اس کی بھلائی کے لیے رکھتا ہے اپنے پاس، تاکہ تم اگر قیامت کے دن تمہارے اعمال میں کچھ کمی آئے تو ان دعاؤں کا صلہ تمہیں اس دن دیا جائے۔ اس لیے ہمیں صرف اور صرف ہمیشہ اللہ ہی سے دعا کرنی چاہیے، اللہ ہی سے ہمیشہ مدد طلب کرنی چاہیے، کسی اور سے نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ کسی اور کے در پہ جاؤ گے تو ہمیشہ رسوائی ہوگی، اور اللہ کے در پہ جاؤ گے، اللہ سے رو گے، اللہ سے مانگو گے، تو یقیناً وہ تمہیں خالی ہاتھ نہیں بھیجے گا، وہ تمہارے اعمال کو، تمہارے گناہوں کو نیکیوں میں بدل کر کے تمہیں معاف کر دے گا اور جنت میں جگہ دے گا۔ امید کرتی ہوں یہ بیان آپ کو ضرور اچھا لگا ہوگا، ضرور آپ کے دل تک پہنچا ہوگا، اس سے آ کے تو ضرور دیکھیے گا، اور اسے دوسروں تک بھی شیئر ضرور کیجیے گا، تاکہ جسے اس کی ابھی ضرورت ہے وہ ان سے اس ویڈیو کے ذریعے سے فائدہ ضرور پہنچے، اس لیے ضرور شیئر کیجیے گا۔ اور اگر آپ میرے چینل کو پہلی بار آئے تو میرے چینل کو سبسکرائب کرنا بالکل بھی مت بھولیے گا، اور کومنٹ باکس میں اپنی فیڈ بیک، اپنی رائے ضرور دیتے ہوئے جائیے گا، کیونکہ آپ کی رائے، آپ کی فیڈ بیک مجھے بہت ایک موٹیویشن دلاتی ہے، اچھا لگتا ہے پڑھ کے کہ آپ لوگوں کو میری ویڈیوز پسند آ رہی ہے، اس لیے اپنی فیڈ بیک ضرور دیتے ہوئے جائیے گا۔ اور اگر آپ میرے چینل پر پہلی بار آئے تو میرے چینل کو سبسکرائب کرنا بالکل بھی مت بھولیے گا، اور اگر فیس بک پر دیکھ رہے ہیں یا سن رہے ہیں تو میرے پیج کو ضرور فالو کیجیے گا۔ تب تک کے لیے آپ اپنا خیال رکھیے گا، اپنے پریوار کا خیال رکھیے گا، آپ خوش رہیے گا، سب کو خوش رکھنے کی کوشش کیجیے گا۔ ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں، اللہ حافظ۔